हम खबर दें आपको, शाह महमूद कुरैशी अडियाला जेल से रिहा होते ही दोबारा गिरफ्तार कर लिए गए। थाना सदर बैरून की पुलिस शाह महमूद कुरैशी को लेकर रवाना हो गई और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को SHO की सरबराही में टीम ने गिरफ्तार किया है। शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में रिहाई हुई थी, लेकिन अब उनकी दोबारा गिरफ्तारी हो गई है और रिहा होते ही उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं। जब शाह महमूद कुरैशी की रिहाई अमल में लाई गई, उसके फौरन बाद ही पुलिस की भारी नफरी उनकी मुंतजिर थी और उन्हें एक और केस में गिरफ्तार कर लिया गया। शाह महमूद कुरैशी ने पुलिस वालों से जान छुड़वाने की कोशिश की और ऐसा लग रहा है कि वो मज़ाहमत भी करते नजर आए, लेकिन पुलिस ने उन्हें काबू में किया और थाना सदर बैरून की पुलिस थी तो शाह महमूद कुरैशी को लेकर रवाना हो गई। शाह महमूद कुरैशी को SHO की सरबराही में टीम ने गिरफ्तार किया है। अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर हैं। एक और बख्तरबंद गाड़ी पहले से ही उनकी मुंतजिर थी रिहाई के बाद में, और जैसे ही शाह महमूद कुरैशी की रिहाई अमल में लाई गई, उन्हें पुलिस ने फौरी तौर पर दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। कुछ मज़ाहमत उन्होंने की रिहा होने के बाद में फौरी तौर पर, लेकिन उनकी दोबारा गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। यासिर हकीम हमारे साथ मौजूद है, उनसे इस बारे में तफसीलात जान लेते हैं। यासिर, बताइएगा इस खबर के बारे में क्या तफसीलात सामने आ रही है? आप कहाँ लेकर गए शाह महमूद कुरैशी को? देखिए, PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी, जिन्हें गुज़िश्ता रोज इनके मुचलके दाखिल होने पर रिहा किया जाना था, लेकिन गुज़िश्ता रोज ही DC रावलपिंडी की जानिब से इनकी 15 रोज़ा नजरबंदी का एक 3 MPO के तहत आर्डर जारी किया गया था और गुज़िश्ता रोज इनकी रिहाई मुमकिन नहीं हो सकी थी। आज चूंकि साइफर केस की समाअत थी और इनके वकला ने दोबारा सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान कर रखा था, उसके पेश नज़र थोड़ी देर कबल जेल इंतजामिया ने शाह महमूद कुरैशी को रिहा करने का फैसला किया और जैसे उन्हें गेट नंबर 3 से रिहा करने के लिए इंतजाम किए गए तो उससे कबल ही रावलपिंडी पुलिस की भारी नफरी, जिसमें मुख्तलिफ थानों की पुलिस शामिल थी और एक बख्तरबंद गाड़ी यहां पर आकर खड़ी होगी। DSP अब्दुल अजीज और SHO सदर बैरूनी मौका पर मौजूद थे। एलीट फोर्स के कमांडो तैनात किए गए थे। इससे कबल के शाह महमूद कुरैशी को गेट 3 से बाहर निकाला जाता। शाह महमूद कुरैशी ने मीडिया के नुमाइंदों से बात भी की, लेकिन उन्हें उससे रोकने के लिए रावलपिंडी पुलिस जो थी वो जबरदस्ती घसीट कर बख्तरबंद गाड़ी में डालकर ले गई। इस दौरान उनका जो सामान था, जो पीछे से जेल के मुलाजमीन और उनके कुछ जाती मुलाजमीन उठाकर लाए थे, वो भी गाड़ी में रखा गया और पुलिस उन्हें यहाँ से लेकर रवाना होगी। शाह महमूद कुरैशी कहाँ लेकर रवाना हुई है यासिर, बताइएगा? और कुछ मज़ाहमत भी देखने में आई शाह महमूद कुरैशी की जानिब से? देखिए, बिल्कुल शाह महमूद कुरैशी ने बख्तरबंद गाड़ी में बैठने से इनकार किया और उनका ये कहना था कि उन्हें अदालत सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जमानत दी गई है और उनकी डिटेंशन का जो आर्डर है वो गैर कानूनी है, जिसके बाद उन्हें जबरदस्ती जो है वो गाड़ी में डाला गया बख्तरबंद गाड़ी में और यहाँ से ले गए। पुलिस के मुताबिक अब तक ये बात किसी भी पुलिस ऑफिसर ने वाज़े तौर पर नहीं बताई कि शाह महमूद कुरैशी को किसी मुकदमा में गिरफ्तार किया जा रहा है या उनकी डिटेंशन के आर्डर पर ही अमल दरामद किया जा रहा है, लेकिन इब्तदाई तौर पर यह बात वाज़े तौर पर सामने आई है कि उन्हें SHO सदर बैरूनी ने हिरासत में लिया, जो इन्हें यहाँ से लेकर थाना सदर बैरूनी की जानिब रवाना हुए हैं। उनकी फैमिली का ये कहना है कि उनकी डिटेंशन का आर्डर पहले ही लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच जो थी वो 7 माह कबल गैर कानूनी करार दे चुकी थी और अदालती अहकामात के बाद इनका दोबारा डिटेंशन आर्डर जारी करना गैर कानूनी है और उसके हवाले से भी वो दोबारा लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच से रुजू करेंगे। जी अच्छा यासिर, ये भी बताइए, बख्तरबंद गाड़ी में बैठने से पहले हम अपने नाज़रीन को दिखा भी रहे हैं, वहाँ पर शाह महमूद कुरैशी ने कुछ बातचीत की है यकीनी तौर पर SHO से, उसकी तफसीलात सामने आ सकी हैं और PTI के वकला का मौक़िफ़ क्या है इस पर, शाह महमूद कुरैशी के वकला का? PTI के वकला तो यहाँ पर मौजूद नहीं थे। शाह महमूद कुरैशी के जो अपने वकील थे बैरिस्टर तैमूर मलक, शाह महमूद कुरैशी की अहलिया और उनकी 2 साहबजादियाँ जरूर यहाँ पर मौजूद थी और शाह महमूद कुरैशी के अडियाला जेल के गेट 3 से बाहर निकलने से पहले इनको वहाँ पर उनकी मुलाकात भी करवाई और उसके लिए पुलिस ने खुसूसी रास्ता भी फराहम किया। शाह महमूद कुरैशी ने खुसूसी रास्ता भी फराहम किया। यासिर, आपने इस खबर के बारे में तफसीलात दी, आपका शुक्रिया। दोबारा गिरफ्तार कर लिए गए। थाना सदर बैरून की पुलिस शाह महमूद कुरैशी को लेकर रवाना हो गई और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को SHO की सरबराही में टीम ने गिरफ्तार किया है। शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में रिहाई हुई थी, लेकिन अब उनकी दोबारा गिरफ्तारी हो गई है और रिहा होते ही उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं। जब शाह महमूद कुरैशी की रिहाई अमल में लाई गई, उसके फौरन बाद ही पुलिस की भारी नफरी उनकी मुंतजिर थी और उन्हें एक और केस में गिरफ्तार कर लिया गया। शाह महमूद कुरैशी ने पुलिस वालों से जान छुड़वाने की कोशिश की और ऐसा लग रहा है कि वो मज़ाहमत भी करते नजर आए, लेकिन पुलिस ने उन्हें काबू में किया और थाना सदर बैरून की पुलिस थी तो शाह महमूद कुरैशी को लेकर रवाना हो गई। शाह महमूद कुरैशी को SHO की सरबराही में टीम ने गिरफ्तार किया है। अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर हैं। एक और बख्तरबंद गाड़ी पहले से ही उनकी मुंतजिर थी रिहाई के बाद में, और जैसे ही शाह महमूद कुरैशी की रिहाई अमल में लाई गई, उन्हें पुलिस ने फौरी तौर पर दोबारा गिरफ्तार
گرفتار کر لیا گیا. کچھ مزاحمت انہوں نے کی رہا ہونے کے بعد میں فوری طور پر, لیکن ان کی دوبارہ گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے. یاسر حکیم ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے اس بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں. یاسر بتائیے گا اس خبر کے بارے میں کیا تفصیلات سامنے آ رہی ہیں, آپ کہاں لے کر گئے شاہ محمود قریشی کو؟ دیکھیں, پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی جنہیں گزشتہ روز ان کے منچل کے داخل ہونے پر رہا کیا جانا تھا, لیکن گزشتہ روز ہی ڈی سی راولپنڈی کی جانب سے ان کی 15 روزہ نظر بندی کا ایک 3 MPO کے تحت آرڈر جاری کیا گیا تھا اور گزشتہ روز ان کی رہائی ممکن نہیں ہو سکی تھی. آج چونکہ سیفر کیس کی سماعت تھی اور ان کے وکلا نے دوبارہ سپریم کورٹ جانے کا اعلان کر رکھا تھا, اس کے پیش نظر تھوڑی دیر قبل جیل انتظامیہ نے شاہ محمود قریشی کو رہا کرنے کا فیصلہ کیا اور جیسے انہیں گیٹ نمبر 3 سے رہا کرنے کے لیے انتظامات کیے گئے تو اس سے قبل ہی راولپنڈی پولیس کی بھاری نفری, جس میں مختلف تھانوں کی پولیس شامل تھی اور ایک بختر بند گاڑی یہاں پر آ کر کھڑی ہوگی. ڈی ایس پی عبدالعزیز اور SHO صدر بیرونی موقع پر موجود تھے. ایلیٹ فورس کے کمانڈوز تعینات کیے گئے تھے. اس سے قبل کے شاہ محمود قریشی کو گیٹ 3 سے باہر نکالا جاتا. شاہ محمود قریشی نے میڈیا کے نمائندوں سے بات بھی کی, لیکن انہیں اس سے روکنے کے لیے راولپنڈی پولیس جو تھی وہ زبردستی گھسیٹ کر بختر بند گاڑی میں ڈال کر لے گئی. اس دوران ان کا جو سامان تھا, جو پیچھے سے جیل کے ملازمین اور ان کے کچھ ذاتی ملازمین اٹھا کر لائے تھے, وہ بھی گاڑی میں رکھا گیا اور پولیس انہیں یہاں سے لے کر روانہ ہوگی. شاہ محمود قریشی کہاں لے کر روانہ ہوئی ہے یاسر بتائیے گا, اور کچھ مزاحمت بھی دیکھنے میں آئی شاہ محمود قریشی کی جانب سے؟ دیکھیں, بالکل شاہ محمود قریشی نے بختر بند گاڑی میں بیٹھنے سے انکار کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ انہیں عدالت سپریم کورٹ کی جانب سے ضمانت دی گئی ہے اور ان کی ڈیٹینشن کا جو آرڈر ہے وہ غیر قانونی ہے, جس کے بعد انہیں زبردستی جو ہے وہ گاڑی میں ڈالا گیا بختر بند گاڑی میں اور یہاں سے لے گئے. پولیس کے مطابق اب تک یہ بات کسی بھی پولیس افیسر نے واضح طور پر نہیں بتائی کہ شاہ محمود قریشی کو کسی مقدمہ میں گرفتار کیا جا رہا ہے یا ان کی ڈیٹینشن کے آرڈر پر ہی عمل درآمد کیا جا رہا ہے. لیکن ابتدائی طور پر یہ بات واضح طور پر سامنے آئی ہے کہ انہیں SHO صدر بیرونی نے حراست میں لیا, جو انہیں یہاں سے لے کر تھانہ صدر بیرونی کی جانب روانہ ہوئے ہیں. ان کی فیملی کا یہ کہنا ہے کہ ان کی ڈیٹینشن کا آرڈر پہلے ہی لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ جو تھی وہ 7 ماہ قبل غیر قانونی قرار دے چکی تھی اور عدالتی احکامات کے بعد ان کا دوبارہ ڈیٹینشن آرڈر جاری کرنا غیر قانونی ہے اور اس کے حوالے سے بھی وہ دوبارہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے رجوع کریں گے. جی اچھا یاسر, یہ بھی بتائیے کہ بختر بند گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے ہم اپنے ناظرین کو دکھا بھی رہے ہیں, وہاں پر شاہ محمود قریشی نے کچھ بات چیت کی ہے یقینی طور پر SHO سے, اس کی تفصیلات سامنے آ سکی ہیں, اور PTI کے وکلا کا موقف کیا ہے اس پر, شاہ محمود قریشی کے وکلا کا؟ پی ٹی آئی کے وکلا تو یہاں پر موجود نہیں تھے. شاہ محمود قریشی کے جو اپنے وکیل تھے بیرسٹر تیمور ملک, شاہ محمود قریشی کی اہلیہ اور ان کی 2 صاحبزادیاں ضرور یہاں پر موجود تھیں اور شاہ محمود قریشی کے ڈیلا جیل کے گیٹ 3 سے باہر نکلنے سے پہلے ان کو وہاں پر ان کی ملاقات بھی کروائی گئی اور اس کے لیے پولیس نے خصوصی راستہ بھی فراہم کیا. شاہ محمود قریشی نے خصوصی راستہ بھی فراہم کیا. یاسر, آپ نے اس خبر کے بارے میں تفصیلات دی, آپ کا شکریہ. ڈیٹینشن کا جو آرڈر ہے وہ غیر قانونی ہے, جس کے بعد انہیں زبردستی جو ہے وہ گاڑی میں ڈالا گیا بختر بند گاڑی میں اور یہاں سے لے گئے. پولیس کے مطابق اب تک یہ بات کسی بھی پولیس افیسر نے واضح طور پر نہیں بتائی کہ شاہ محمود قریشی کو کسی مقدمہ میں گرفتار کیا جا رہا ہے یا ان کی ڈیٹینشن کے آرڈر پر ہی عمل درآمد کیا جا رہا ہے. لیکن ابتدائی طور پر یہ بات واضح طور پر سامنے آئی ہے کہ انہیں SHO صدر بیرونی نے حراست میں لیا, جو انہیں یہاں سے لے کر تھانہ صدر بیرونی کی جانب روانہ ہوئے ہیں. ان کی فیملی کا یہ کہنا ہے کہ ان کی ڈیٹینشن کا آرڈر پہلے ہی لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ جو تھی وہ 7 ماہ قبل غیر قانونی قرار دے چکی تھی اور عدالتی احکامات کے بعد ان کا دوبارہ ڈیٹینشن آرڈر جاری کرنا غیر قانونی ہے اور اس کے حوالے سے بھی وہ دوبارہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے رجوع کریں گے. جی اچھا یاسر, یہ بھی بتائیے کہ بختر بند گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے ہم اپنے ناظرین کو دکھا بھی رہے ہیں, وہاں پر شاہ محمود قریشی نے کچھ بات چیت کی ہے یقینی طور پر SHO سے, اس کی تفصیلات سامنے آ سکی ہیں, اور PTI کے وکلا کا موقف کیا ہے اس پر, شاہ محمود قریشی کے وکلا کا؟ پی ٹی آئی کے وکلا تو یہاں پر موجود نہیں تھے. شاہ محمود قریشی کے جو اپنے وکیل تھے بیرسٹر تیمور ملک, شاہ محمود قریشی کی اہلیہ اور ان کی 2 صاحبزادیاں ضرور یہاں پر موجود تھیں اور شاہ محمود قریشی کے ڈیلا جیل کے گیٹ 3 سے باہر نکلنے سے پہلے ان کو وہاں پر ان کی ملاقات بھی کروائی گئی اور اس کے لیے پولیس نے خصوصی راستہ بھی فراہم کیا. شاہ محمود قریشی نے خصوصی راستہ بھی فراہم کیا. یاسر, آپ نے اس خبر کے بارے میں تفصیلات دی, آپ کا شکریہ.